बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वेलकम टू लेक्चर नंबर 2। आज हमारा लेक्चर नंबर 2 है पीएसटी और सीटी प्रिपरेशन में। लेक्चर स्टार्ट करने से पहले टेस्ट के बारे में थोड़ा जानते हैं कि टेस्ट में क्या कुछ होगा, कौन से सब्जेक्ट्स टेस्ट में शामिल होंगे, कौन से सब्जेक्ट्स के कितने मार्क्स होंगे, और फिर उसी के मुताबिक हम अपनी पीएसटी और सीटी की प्रिपरेशन शुरू करेंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक बात बताऊं कि अगर आपने सीटी के लिए और पीएसटी के लिए तैयारी कर ली, यानी अगर आप सीटी और पीएसटी के लिए प्रिपेयर हो गए, तो इसका मतलब कि आप इन सारों के लिए प्रिपेयर हो गए। आप ये सारे टेस्ट आसानी से क्लियर कर सकेंगे। फिर कैसे, आइए मैं बताता हूँ। यहाँ पे सीटी का अगर आप वेटेज देके, मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन देके, तो इंग्लिश 25% है, मैथमेटिक्स 25% है, जनरल साइंस 20% है, 70 MCQs तो ये हो गए। सोशल स्टडीज़ के 10 MCQs होंगे, पेडागाजी के 10 और पाक स्टडी इन इस्लामियात के 10। यानी ये वेटेज है सीटी का, और सेम वेटेज हमारे पास पीएसटी का है। ठीक है, यानी जो वेटेज सीटी का है, जो मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन सीटी का है, वो सेम मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन पीएसटी का है। अगर आप इन दो टेस्ट के लिए प्रिपेयर हो गए तो आप ये सारे टेस्ट आसानी से क्लियर कर सकते हैं। जिस तरह डीएम में अगर आप देखें तो डीएम का जो अपना सब्जेक्ट है फाइन आर्ट्स यानी ड्राइविंग, इसके जस्ट हमारे पास 20 MCQs है। ठीक है, सिर्फ 20 MCQs अपने सब्जेक्ट से होंगे, बाकी 80 MCQs 20 इंग्लिश के होंगे, 20 मैथमेटिक्स के होंगे, 20 जनरल साइंस के होंगे, 10 हमारे पास पाक स्टडी इन इस्लामियात के होंगे और 10 पेडागाजी के। ये पोर्शन आप यहाँ पे क्लियर कर चुके हैं। ठीक है, तो आप आसानी से ये टेस्ट भी क्लियर कर सकते हैं। पीएटी सेम इज़ द केस विद दिस वन। यहाँ पे 20 मार्क्स अपने सब्जेक्ट्स के हैं। ठीक है, बाकी जो है वो सब्जेक्ट्स आप यहाँ पे कवर करेंगे। ठीक है, यहाँ पे 80 के साथ भी सेम केस है। यहाँ पे अरेबिक के 30 मार्क्स है, बाकी जो 70 मार्क्स है इंग्लिश, उर्दू, साइंस, पेडागाजी, मैथमेटिक्स, इसमें सिर्फ उर्दू जो है वो इजाफी है। यहाँ पे टीटी अगर आप देखें तो यहाँ पे उर्दू के 10 मार्क्स इजाफी है, यानी 70 to 80% का पोर्शन आप तमाम टेस्ट का कवर कर सकते हैं सिर्फ सीटी एंड पीएसटी की प्रिपरेशन से। तो आइए इस लेक्चर को शुरू करते हैं। आज के लेक्चर में हम क्लास 4 के इंग्लिश बुक के पहले 2 यूनिट्स कवर करेंगे। यानी हमारा तरीक़ाकार ये होगा प्रिपरेशन का कि हम सारे सब्जेक्ट्स को सीक्वेंस वाइज कवर करेंगे। यानी क्लास 4 से लेकर क्लास 10 तक पहले सारे इंग्लिश कवर करेंगे, उसके बाद मैथ्स कवर करेंगे सारे, उसके बाद जनरल साइंस कवर करेंगे, एंड देन हमारे पास जो माइनर सब्जेक्ट्स है फिर उनको कवर करेंगे। सीक्वेंस के साथ सब्जेक्ट्स आसानी से समझ में आते हैं। तो आइए पहला यूनिट शुरू करते हैं। पहला यूनिट हमारे पास है ग्रेट कैलिफ्स ऑफ इस्लाम। आइए इसका एक्सरसाइज करते हैं। एक्सरसाइज के अंदर हमने एक भी टॉपिक को नहीं छोड़ना, क्योंकि लेक्चर नंबर 1 के अंदर आप देख चुके हैं कि MCQs एक्सरसाइज से ही आते हैं। तो यहाँ पे जो हमारे पास पहला टॉपिक है ओरल कम्युनिकेशन। ओरल कम्युनिकेशन का मतलब होता है जो हम ज़बानी बातचीत करते हैं। ठीक है, इसके अंदर जो पहला टॉपिक हमारे पास है लर्निंग द साउंड्स, यानी साउंड्स को आपने सीखना है कि अल्फ़ाबेट्स हमारे पास है, लेटर्स है, वो किस तरह साउंड प्रोड्यूस करता है। वोवल साउंड्स हमारा आज का टॉपिक है। यहाँ पहला टॉपिक वोवल साउंड क्या होता है। देयर आर 5 वोवल्स AEIOU इन द इंग्लिश अल्फ़ाबेट। हमारे पास 5 वोवल साउंड्स है। ठीक है, ये है These letters produce specific vowel sounds। ये ख़ास किस्म की आवाज़ प्रोड्यूस करता है। यानी अगर आप देखें अल्फ़ाबेट्स को 26 हमारे पास अल्फ़ाबेट्स है, लेटर्स है, जिसमें 21 कॉन्सोनेंट्स है और 5 वॉवल्स है। ठीक है, तो यहाँ पे आपने क्या करना है, रीड द फॉलोइंग वर्ड्स स्टार्टिंग विद वॉवल साउंड्स। आपने इन वर्ड्स को रीड करना है। ठीक है, कि जो वॉवल से स्टार्ट हुए हैं। ये आप देखें A से शुरू हुआ है, ये E से शुरू हुआ है, ये I से शुरू हुआ है, ये O से और ये U से। ये 5 वर्ड्स है जो कि 5 वावल लेटर्स से शुरू हुए हैं। एंट्स चिवंटियाँ, एलिमेंट्स अनासिर, इन्फॉर्म्ड बाखबर, ऑस्ट्रिच शतरमुर्ग, अननोन नामालूम। तो ये हमारे पास क्या है, वावल लेटर्स है। ठीक है, रीड द फॉलोइंग वर्ड्स, राइट द वर्ड्स बिगिनिंग विद वावल साउंड्स इन द गिवन ब्लैंक्स। अब यहाँ पे आपको वर्ड्स दी है। ठीक है, यहाँ से आपने ऐसे वर्ड्स उठाने हैं जो कि वावल से शुरू हुए हैं और यहाँ पे आपने लिखने हैं। ठीक है, ऑक्टोपस, ऑक्टोपस O से स्टार्ट हुआ है, तो O हमारे पास क्या है, यहाँ पे आपने देखा है कि O हमारे पास वॉवल है। ठीक है, ऑक्टोपस आपने लिखना है। क्लाउड C, ये यहाँ पे कॉन्सोनेंट से शुरू हुआ है, क्योंकि यहाँ पे वॉवल का जो ग्रुप है इसमें C नहीं है, तो यहाँ पे आपने क्लाउड नहीं लिखना। सिस्टर S से शुरू हुआ है। एनवेलप, एनवेलप E से शुरू हुआ है, यहाँ पे आपने लिखना है वॉवल है। एप्रिकॉट, यहाँ पे आपने लिखना है। ठीक है, A है। अम्पायर, ये भी वॉवल से शुरू हुआ है। ट्रॉफी T से शुरू हुआ है, जो कि वॉवल नहीं है। तो इसमें ऑक्टोपस, एनवेलप, एप्रिकॉट, अम्पायर, ये 4 वर्ड्स जो है ये वॉवल से शुरू हुई है। ठीक है,
नेक्स्ट हमारे पास क्या है, ये हमारे पास डायलॉग है, ठीक है। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, ये टेस्ट के लिहाज से इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है। आइए नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं, रीड एंड क्रिटिकल थिंकिंग। यहाँ पे हमारे पास कॉम्प्रहेंशन है, क्वेश्चन आंसर है, ये भी टेस्ट के लिहाज से इतना इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है। रीड द फॉलोइंग पैराग्राफ एंड नोटिस द डायग्राफ्स, ट्राइग्राफ्स एंड साइलेंट लेटर्स। इस पैराग्राफ के अंदर आपने नोट करना है कि डायग्राफ कौन सा है, ट्राइग्राफ कौन सा है और साइलेंट लेटर कौन सा है। सबसे पहले जानते हैं कि डायग्राफ हमारे पास होता क्या है और फिर ट्राइग्राफ्स एंड देन साइलेंट लेटर्स। डायग्राफ हमारे पास होता है, अ डायग्राफ इज़ अ ग्रुप ऑफ टू लेटर्स दैट मेक्स अ सिंगल साउंड। जब हम दो लेटर्स को एक साथ लिखते हैं और वो सिंगल साउंड, एक साउंड प्रोड्यूस करता है, तो वो हमारे पास डायग्राफ होता है। डाई कहते हैं दो को। फॉर एग्जांपल चिक, थिंक, व्हील। यहाँ पे चिक के अंदर CH दो लेटर्स है, एक साउंड प्रोड्यूस करता है च। थिंक के अंदर TH दो लेटर्स है, एक साउंड प्रोड्यूस करता है त। और इसी तरह व्हील के अंदर भी डायग्राफ है, ठीक है। When two consonant letters combine to make one sound, जब दो consonant letters आपस में मिलते हैं और एक साउंड प्रोड्यूस करता है, they are called a consonant digraph, तो उसे हम फिर consonant digraph कहते हैं। यानी उसके अंदर consonant letters होते हैं, ठीक है, तो वो consonant digraph होता है। जिस तरह चिक, थिक एंड व्हील, यहाँ पे CH, यहाँ पे TH और यहाँ पे WH, ये दोनों हमारे पास क्या है, यहाँ पे कॉन्सोनेंट लेटर्स है, तो ये तीनों कॉन्सोनेंट डायग्राफ कहलाएंगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे वोवल डायग्राफ नहीं दिया, इसलिए मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन किया है वोवल डायग्राफ। टू वोवल लेटर्स दैट मेक्स अ सिंगल साउंड, जब दो वोवल लेटर्स हम आपस में मिलाते हैं और वो सिंगल साउंड प्रोड्यूस करता है, तो उसे हम वोवल डायग्राफ कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल सी, बोट। सी के अंदर जो ई और ए है, ये एक साउंड प्रोड्यूस करता है, सी। जो स के बाद ई का साउंड होता है, ये वोवल डायग्राफ का है। बोट, ब और ठ के दरमियान जो साउंड है वो ओ और ए का है, दोनों यहाँ पे वोवल है और ये वोवल डायग्राफ होता है, ठीक है, जब दो वोवल लेटर्स एक साउंड प्रोड्यूस करता है। तो आइए जानते हैं कि ट्राइग्राफ हमारे पास क्या होता है। जिस तरह डाई दो को कहते हैं, इस तरह ट्राई तीन को कहते हैं, ठीक है। जब थ्री लेटर्स आपस में मिलते हैं सिंगल साउंड प्रोड्यूस करने के लिए, यानी जब हम तीन लेटर्स को आपस में लिखते हैं एक साउंड प्रोड्यूस करने के लिए, एक साउंड बनाने के लिए, तो वो हमारे पास ट्राइग्राफ कहलाता है। जिस तरह वॉच एंड साइट, वॉच के अंदर TCH थ्री लेटर्स है, एक साउंड प्रोड्यूस करता है च। साइट के अंदर यहाँ पे जो थ्री लेटर्स है IGH, स और ठ के दरमियान जो साउंड प्रोड्यूस होता है वो ये थ्री लेटर्स प्रोड्यूस करते हैं। तो ये हमारे पास क्या है, साइट एंड वॉच, ये ट्राइग्राफ्स है, ठीक है। साइलेंट लेटर्स तो आपको पता होगा कि साइलेंट लेटर्स हमारे पास अगले पेज पर पढ़ भी लेंगे। साइलेंट लेटर्स वो लेटर्स होंगे कि जिनको हम लिखते हैं लेकिन प्रोनाउंस नहीं करते। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु वाज द सेकंड कलीफ। द, यहाँ पे TH द एक साउंड प्रोड्यूस करता है, तो ये क्या है, हमारे पास डायग्राफ है। कलीफ PH फ एक साउंड प्रोड्यूस करता है, ये भी डायग्राफ है। ही वॉज नोन, यहाँ पे के हम लिखते हैं लेकिन प्रोनाउंस नहीं करते, तो ये क्या है, साइलेंट लेटर है। फॉर हिज डिसिप्लिन एंड एडमिनिस्ट्रेशन इन हिज रेन, यहाँ पे जी लिखते हैं, प्रोनाउंस नहीं करते, साइलेंट है। द इस्लामिक एम्पायर वॉज स्ट्रेच्ड, अब यहाँ पे TCH छ साउंड प्रोड्यूस करता है। लेटर्स ये तीन है, तो ये हमारे पास क्या है, ट्राइग्राफ है, ठीक है। जब तीन लेटर्स आपस में मिलते हैं और एक साउंड प्रोड्यूस करता है। टू पर्शिया, रूम एंड इजिप्ट में यहाँ पे ठ साइलेंट है, ठीक है, ये जो टी है ये ठ साउंड साइलेंट है। ही ग्रांटेड स्कॉलरशिप, यहाँ पे C और H एक साउंड प्रोड्यूस करता है, तो ये हमारे पास क्या है, डायग्राफ है। टू द पुअर, ही इज़ अ रोल मॉडल फॉर मुस्लिम्स, मुस्लिम लीडर्स शुड में यहाँ SH ये डायग्राफ है। फॉलो इन द फुट स्टेप्स ऑफ हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु इफ़ दे वांट टू रूल विद जस्टिस। तो ये हमारे पास डायग्राफ्स, ट्राइग्राफ्स एंड साइलेंट लेटर्स का कॉन्सेप्ट था। नेक्स्ट चलते हैं, हमारे पास यहाँ पे क्या है, मेक एटलीस्ट 2 वर्ड्स विद द गिवन डायग्राफ्स एंड ट्राइग्राफ्स। यहाँ पे आपको दी है, ठीक है, डायग्राफ्स एंड ट्राइग्राफ्स दी है, एटलीस्ट आपने कम से कम 2 वर्ड्स इन पे बनाने हैं। CH यहाँ पे डायग्राफ है छ, चिकन, चाक, यहाँ पे CH छ एक साउंड प्रोड्यूस करता है, यहाँ पे भी एक साउंड प्रोड्यूस करता है, तो ये डायग्राफ है, ठीक है। WH व, विन, वाइट, यहाँ पे ये IGH ये हमारे पास ट्राइग्राफ है, ठीक है। TCH ये भी ट्राइग्राफ है। लाइट, नाइट, किचन एंड मैच,
ट्राईग्राफ मैंने आपको एक्सप्लेन किया, यहाँ पे लिखा भी है। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, राइट 5 वर्ड्स विद डिफरेंट साइलेंट लेटर्स। यहाँ पे साइलेंट लेटर्स भी एक्सप्लेन किया गया है। आपने 5 डिफरेंट वर्ड्स लिखने हैं कि जिसके अंदर साइलेंट लेटर मौजूद हो, ठीक है। ये आपने खुद से प्रैक्टिस करना है, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिखा भी है, लेकिन अगर आप खुद से प्रैक्टिस करें तो बहुत अच्छा रहेगा। तम के अंदर बी साइलेंट है, राइट के अंदर डब्ल्यू साइलेंट है, ऑनेस्ट के अंदर एच है, लेसन के अंदर टी है और नी के अंदर के साइलेंट है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास फिल इन द ब्लैंक्स है। द फर्स्ट कलीफ ऑफ इस्लाम वाज हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु। हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु वाज अ फ्रेंड ऑफ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु वाज अ वेरी रिच वेल्दी ट्रेडर। हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु बहुत अमीर ताजिर थे। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु वाज द फर्स्ट अमंग चिल्ड्रन टू एक्सेप्ट इस्लाम। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु वाज द सेकंड कलीफ ऑफ इस्लाम, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं अगले पेज पर। यहाँ पे वोकेबलरी है, ये इंतहाई इंपॉर्टेंट है। वोकेबलरी को आपने बिल्कुल भी स्किप नहीं करना, क्योंकि अगर आपने यहाँ से वोकेबलरी सीखना शुरू किया तो आपको बिल्कुल आसानी होगी आगे वोकेबलरी सीखने में। अफेक्शन किसे कहते हैं, अ पर्सन्स फीलिंग्स ऑफ लव, प्यार और मोहब्बत को अफेक्शन कहते हैं, ठीक है। डिस्टिंग्विश, टू रिकॉग्नाइज द डिफरेंस, यानी फ़र्क को पहचानना, फ़र्क करना, पहचानना। जेनरस कहते हैं विलिंग टू गिव एंड शेयर, सखी फयाज को जेनरस कहते हैं, ठीक है। ट्रीटीज़ कहते हैं अ फॉर्मल एग्रीमेंट बिटवीन 2 और मोर कंट्रीज़, माहिदे को कहते हैं ट्रीटी, माहिदा, ट्रीटीज़, माहिदे। नेक्स्ट है मार्टिडम कहते हैं शहादत को, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारे पास टॉपिक है, नेमिंग, एक्शन एंड डिस्क्राइबिंग वर्ड्स। नेमिंग वर्ड क्या होते हैं, एक्शन वर्ड्स क्या होते हैं, एंड डिस्क्राइबिंग वर्ड्स क्या होते हैं। यहाँ से इस तरह MCQ आई थी टेस्ट के अंदर 2022 की PST की टेस्ट के अंदर कि आपने नीचे वर्ड्स के अंदर एक्शन वर्ड्स फाइंड करना है कि एक्शन वर्ड कौन सा है। तो नेमिंग वर्ड क्या होते हैं, नेमिंग वर्ड हमारे पास वो वर्ड्स होते हैं कि जो नाम हो, यानी जिस किसी भी चीज़ का नाम हो उसे हम नेमिंग वर्ड कहेंगे। एक्शन वर्ड हमारे पास वो अल्फाज होते हैं कि जिसके अंदर कोई काम हो, ठीक है। और डिस्क्राइबिंग वर्ड्स हमारे पास ऐसे अल्फाज होते हैं कि जो किसी दूसरे वर्ड्स को डिस्क्राइब करते हो, उनकी वजाहत करते हो, उनको बयान करते हो। पिक 3 नेमिंग, एक्शन एंड डिस्क्राइबिंग वर्ड्स फ्रॉम द पिक्चर, राइट देम इन द करेक्ट बॉक्सेस। यहाँ पिक्चर के अंदर आपने 3 नेमिंग वर्ड्स, 3 एक्शन वर्ड्स और 3 डिस्क्राइबिंग वर्ड्स निकालने हैं। तो यहाँ पे अगर आप देखें नेमिंग वर्ड्स यहाँ पे है मैन, वमेन, यहाँ पे वमेन एम है, ठीक है। चिल्ड्रन बच्चे भी है, तो ये नेमिंग वर्ड है, इनके नाम है। नीचे हमारे पास एक्शन वर्ड्स है। वाकिंग चलने को कहते हैं, इसके अंदर काम मौजूद है। फ्लाइंग उड़ना, फ्लाइंग के अंदर भी काम मौजूद है। एक्सरसाइजिंग वर्जिश करना, इसके अंदर भी काम मौजूद है। तो एक्शन वर्ड्स ऐसे अल्फाज होते हैं कि जिसके अंदर काम मौजूद हो। नेक्स्ट हमारे पास है डिस्क्राइबिंग वर्ड्स, ऐसे अल्फाज कि जो किसी दूसरे को डिस्क्राइब करते हो, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल रेड एप्पल्स, यहाँ पे रेड क्या है, ये डिस्क्राइबिंग वर्ड है जो कि इस नाउन को डिस्क्राइब करता है कि कैसे एप्पल, रेड एप्पल। ग्रीन ग्रास, येलो सन, अब यहाँ पे क्या है, रेड, ग्रीन एंड येलो, ये हमारे पास डिस्क्राइबिंग वर्ड्स है कि जो इन वर्ड्स को डिस्क्राइब करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पेज पर चलते हैं। नेक्स्ट पेज में हमारे पास क्या है, रीड द गिवन अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर ऑफ वर्ड्स इन अ डिक्शनरी। यहाँ पे डिक्शनरी के बारे में बताया है कि डिक्शनरी के अंदर हमारे पास अल्फाज अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर के अंदर होते हैं, ठीक है। किस तरह, अगर आप डिक्शनरी के अंदर किसी वर्ड को देखते हैं तो आपने इस तरह, डिक्शनरी तो बहुत ज़्यादा बड़ी होती है, आपने अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर से उस वर्ड को पहचानना है। किस तरह, सबसे पहले आपने, अगर वर्ड ए से स्टार्ट होता है, ठीक है, तो आपने सबसे पहले ए फाइंड आउट करना है, ठीक है। यहाँ पे सारे वर्ड्स, 3 वर्ड्स ए से शुरू होते हैं, ठीक है। तो आपने ए ढूंढना है। ए के बाद अगर वर्ड्स ए से ज़्यादा शुरू होते हों तो आपने दूसरे वर्ड पे जाना है। अगर दूसरा वर्ड भी सेम हो, यहाँ पे सेम है एम, तो आपने तीसरे वर्ड में जाना है, ठीक है। तीसरा वर्ड यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है, यहाँ पे बी है, तो आपने ए वाला जो वर्ड है वो सबसे ऊपर होगा। इन दो का आपस में आप कंपैरिजन करेंगे, तो यहाँ पे बी है, यहाँ पे बी है, तो आपने अगले वर्ड पे जाना है। यहाँ पे ए है, यहाँ पे आई है, तो यहाँ पे जो ए है ये पहले लिखा है इससे, तो इसे हम कहते हैं कि वर्ड्स आर अरेंज्ड इन अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर। अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर हम इसे कहते हैं, ठीक है। बाकी डिक्शनरी के अंदर हमारे पास सिलेबल्स होते हैं कि एक वर्ड्स के अंदर कितने सिलेबल्स हैं। सिलेबल क्या होता है, आगे पढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट प्रोनाउंसिएशन होता है कि इस वर्ड को आपने किस तरह बोलना है, ठीक है। और इसके बाद पार्ट ऑफ स्पीच होता है कि ये वर्ड कौन से पार्ट ऑफ स्पीच से ताल्लुक़ रखता है, और इसके बाद इनका मीनिंग होता है, ठीक है। ये सारी चीज़ें डिक्शनरी के अंदर इसी सीक्वेंस में मौजूद होती हैं। नेक्स्ट जो हमारे पास टॉपिक है, लर्निंग टू स्पेल।
لرننگ ٹو اسپیل کے اندر آپ کو اسپیلنگ سیکھنی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، یعنی ورڈ دیا ہوتا ہے، اس میں ایک جو لیٹر ہوتا ہے وہ مسنگ ہوتا ہے، آپ نے وہ لکھنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے، جس طرح کیلیفیٹ کے اندر اے اور ٹی مسنگ تھی، ٹھیک ہے، خلافت کو کہتے ہیں، اینیمیز یہاں پہ ای جو تھی یہ مسنگ تھی، دشمن، لیڈر رہنما، قائد، ہسبینڈ اینڈ ریسائٹ، یہاں پہ کیا ہے لرننگ ٹو اسپیل کے اندر ہم مسنگ لیٹرز کو لکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ جو ہمارے پاس ٹاپک ہے وہ گرامر کا ہے، ٹھیک ہے، کاؤنٹیبل اینڈ انکاؤنٹیبل ناؤنز۔ کاؤنٹیبل اور انکاؤنٹیبل ناؤن ہمارے پاس کیا ہوتے ہیں، آئیے جانتے ہیں۔ Countable nouns are words for things that we can count. Countable nouns ہمارے پاس ان چیزوں کے نام ہوتے ہیں جن کو ہم گن سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ They have singular and plural forms. ان کے singular اور plural forms ہوتے ہیں۔ For example ball balls, girl girls, doll dolls۔ اب یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جن کو ہم گن سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ Uncountable nouns کیا ہوتے ہیں، are words for things that we cannot count. انکاؤنٹیبل ناؤنز ہمارے پاس ان چیزوں کے نام ہوتے ہیں کہ جن کو ہم گن نہیں سکتے یا ان کو ہم گننا نہیں چاہتے، انتہائی ڈیفیکلٹ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دے ڈونٹ ہیو پلورل فارمز۔ انکاؤنٹیبل ناؤن کے ہمارے پاس پلورل فارم نہیں ہوتے، یعنی یہ پوائنٹ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ کاؤنٹیبل ناؤن کے ہمارے پاس سنگولر اینڈ پلورل فارم ہوتے ہیں، جبکہ انکاؤنٹیبل ناؤن کے ہمارے پاس پلورل فارم نہیں ہوتے۔ فار ایگزامپل واٹر، ویدر، ایئر، یعنی ہوا، موسم اور پانی، ان کو ہم گن نہیں سکتے، ان کے ہمارے پاس پلورل فارم نہیں ہوتے۔ اب یہاں پہ کیا ہے، سارا اینڈ ہر فرینڈ went to the park. The weather was very pleasant. اب یہاں پہ weather کیا ہے، uncountable noun ہے۔ There they saw many beautiful things like flowers. flowers ہمارے پاس کیا ہے، countable ہے، ٹھیک ہے، اس کا یہاں پہ plural form یوز ہوا ہے۔ swings swings کا بھی پلورل فارم یوز ہوا ہے۔ تو جب آپ پلورل فارم دیکھیں تو یہاں پہ جو رول آپ نے پڑھا تو آپ ڈائریکٹ کہہ سکتے ہیں کہ یہ کاؤنٹیبل ناؤن ہے۔ سوئنگ وہ جو جولے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اینڈ کلرفل بٹر فلائز، اب یہاں پہ کیا ہے، بٹر فلائز بھی ہمارے پاس پلورل فارم میں استعمال ہوا ہے، وچ مینز کہ یہ ہمارے پاس کاؤنٹیبل ناؤن ہے۔ دے انجوائڈ دا فریش ایئر اینڈ ہیڈ اے لاٹ آف فن۔ اب یہاں پہ ایئر ہمارے پاس کیا ہے، انکاؤنٹیبل ناؤن ہے۔ یہاں پہ میں نے لکھی بھی ہے چیئر، بک اینڈ پین، ان کو ہم گن سکتے ہیں تو یہ ہمارے پاس کیا ہے، کاؤنٹیبل ناؤن ہے۔ رائس، ملک اینڈ جوس، ان کو ہم نہیں گن سکتے، یہ ہمارے پاس انکاؤنٹیبل ناؤن ہے، ٹھیک ہے۔ نیچے کیا ہے، رائٹ 5 countable and uncountable nouns in your notebook، یعنی اس پر آپ پریکٹس کریں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ جو ہمارے پاس ٹاپک ہے یہ ہر ٹیسٹ کے لیے امپورٹنٹ ہوتا ہے، آپ سب کو پتہ ہے، آرٹیکلز۔ تو آرٹیکلز کے جو رولز ہے وہ آپ یہاں سے سیکھیں تو آگے آپ کو بہت آسانی ہوگی اس کو سمجھنے میں۔ آرٹیکلز ہمارے پاس کیا ہے، آرٹیکلز ہمارے پاس یہ 3 ہے، اے، ان اور دی۔ Articles A and N are used with singular nouns. Article A اور N کو ہم singular noun سے پہلے استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ A is used with words starting with consonant sounds. Article A جو ہے اس کو ہم ان الفاظ سے پہلے استعمال کرتے ہیں جو consonant sound سے سٹارٹ ہوتا ہو، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ آپ نے ایک بات دھیان میں رکھنا ہے کہ یہاں پہ ساؤنڈ کی بات ہو رہی ہے، لیٹر کو آپ نے نہیں دیکھنا، آپ نے ساؤنڈ کو دیکھنا ہے۔ فار ایگزامپل a ball, a mat. اب یہاں پہ م، ب، یہ دونوں کیا ہے، کانسوننٹ ساؤنڈز ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس سے پہلے آپ نے اے کا استعمال کرنا ہے۔ ان از یوزڈ ود ورڈز اسٹارٹنگ ود واول ساؤنڈز، ان کو آپ نے تب استعمال کرنا ہے کہ جب کوئی ورڈ ہمارے پاس واول ساؤنڈ سے اسٹارٹ ہوتا ہو، ٹھیک ہے، تو وہاں پہ آپ نے ان کو استعمال کرنا ہے۔ فار ایگزامپل ان اورنج، ان آئی، ٹھیک ہے۔ A and N are called indefinite articles. A اور N کو ہم کیا کہتے ہیں، indefinite article کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ The is used when we know there is only one particular thing or person. The کو ہم تب استعمال کرتے ہیں، یعنی the کے کچھ رولز ہیں کہ جب سننے والوں کو پتہ ہو کہ بولنے والا کس چیز کے بارے میں بات کر رہا ہے تو وہاں پہ دی استعمال کرنا چاہیے، یا کوئی خاص شخص کے بارے میں دی استعمال کرنا چاہیے، یا کوئی ایک ہو۔ جب ایک ہو تو لازمی سی بات ہے کہ سننے والوں کو پتہ ہوگا کہ یہ اس چیز کے بارے میں بات کر رہا ہے، تو وہاں پہ آپ نے دی استعمال کرنا ہے۔ دی از کالڈ ڈیفینٹ آرٹیکل، دی کو ہم ڈیفینٹ آرٹیکل کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اے اور ان کو انڈیفینٹ اور دی کو ڈیفینٹ آرٹیکل کہتے ہیں۔ اب آئیے اس بلینک کو فل کرتے ہیں۔ مین ہو روٹ دس بک از فیمس، اے مین۔ اب یہاں پہ مین کانسوننٹ ساؤنڈ سے سٹارٹ ہوتا ہے تو آپ نے اے استعمال کرنا ہے۔ دیر از اے بیگ، اے بیگ، یہاں پہ کانسوننٹ ساؤنڈ ہے تو آپ نے ا لگانا ہے۔ شی ہیز این اولڈ واچ، اولڈ یہاں پہ او سے شروع ہو رہا ہے تو آپ نے ان کا استعمال کرنا ہے۔ ہی از ڈرنکنگ
a glass of milk. یہاں پہ again consonant sound ہے تو آپ نے اے لگانا ہے. کلثوم is a pilot. again consonant sound ہے. there is an airport in my city. airport واول سے شروع ہو رہا ہے تو آپ نے ان لگانا ہے. do you know where I left the car keys. اب یہاں پہ کیا ہے, do you know, کیا آپ کو پتا ہے, where I left the car keys. کون سی keys, the car keys, خاص ہے, specific ہے, ٹھیک ہے, اس لیے یہاں پہ the استعمال ہوا ہے. نیکسٹ جو ہمارے پاس ٹاپک ہے وہ ہے adjectives. ایجیکٹیوز کیا ہوتے ہیں, ریڈ the types of adjectives. یہ ہمارے پاس types of adjectives ہے, لیکن اس کو سمجھنے سے پہلے یہ کہہ رہا ہے کہ read me. تو آئیے سب سے پہلے اس کو ریڈ کرتے ہیں. words which describe the quality of nouns or pronouns are called adjectives of quality. ایسے الفاظ جو ناؤن یا پھر پروناؤن کی کوالٹی کے بارے میں بتائے تو وہ ہمارے پاس adjectives of quality ہے. فار ایگزامپل علی از اے گڈ بوائے. اب گڈ کیا ہے, علی کی کوالٹی کو بیان کرتا ہے, تو گڈ ہمارے پاس adjective of quality ہے. words which describe the quantity of nouns or pronouns are called adjectives of quantity. کوانٹٹی کہتے ہیں مقدار کو. ایسے الفاظ جو کسی ناؤن یا پروناؤن کی مقدار کے بارے میں بات کرے تو وہ adjectives of quantity ہوتے ہیں. فار ایگزامپل I have 5 books. books ناؤن ہے, 5 کوانٹٹی کی بات کر رہا ہے, تو 5 ہمارے پاس adjective of quantity ہے, ٹھیک ہے. words which describe the color of nouns or pronouns are called adjectives of colors. ایسے الفاظ جو کسی ناؤن یا پھر پروناؤن کی کلر کے بارے میں بات کریں, ٹھیک ہے, اس کی کلر کے بارے میں بتائے تو وہ ہمارے پاس adjectives of color ہیں. فار ایگزامپل I have a red pen. اب پین ناؤن ہے, ریڈ ہمارے پاس کیا ہے, adjective of color ہے, ٹھیک ہے. words which describe the size of nouns or pronouns are called adjectives of size. ایسے الفاظ جو کسی ناؤن یا پھر پروناؤن کے سائز کے بارے میں بات کریں. علی is a tall boy. tall, short, small, big, یہ ہمارے پاس کیا ہے, adjectives of size ہے. words which describe the shape of nouns or pronouns are called adjectives of shape. ایسے words کہ جو ناؤن یا پروناؤن کے شیپ کے بارے میں, شکل کے بارے میں بات کرے. فار ایگزامپل راؤنڈ, ریکٹینگل وغیرہ, یہ ہمارے پاس شیپس ہے, ٹھیک ہے. adjectives of origin describe where something comes from. adjectives of origin کا مطلب یہ ہے کہ کوئی چیز کہاں سے آیا ہے, کسی چیز کا تعلق کہاں سے ہے. اب آئیے اس کو سمجھتے ہیں. یہاں پہ کلر دی ہے, ٹھیک ہے, یعنی adjective of color, ٹھیک ہے, پنک اینڈ بلو, یہ ہمارے پاس adjectives of color ہے, ٹھیک ہے. نیکسٹ ہمارے پاس adjective of quality ہے کہ جو کوالٹی معیار کی بات کرے, soft, kind. adjective of quantity ہے جو مقدار کی بات کرے, ٹھیک ہے, for, much. adjective of size ہے یہاں پہ large, tiny. adjective of shape جو شکل کی بات کرے, triangle, square. adjective of origin ہے, ٹھیک ہے, پاکستانی, افغان. نیچے ہمارے پاس کیا ہے, think of more adjectives and fill in the given boxes. آپ نے مزید adjectives پر پریکٹس کرنا ہے. یا adjective of size میں آپ نے small میں نے لکھا ہے, ایک آپ نے لکھنا ہے. adjective of quality good ایک آپ نے لکھنا ہے. adjective of quantity some ایک یہاں پہ آپ نے لکھنا ہے, یعنی یہاں پہ آپ نے پریکٹس کرنا ہے, ٹھیک ہے. نیکسٹ اگر آپ دیکھیں تو ہمارے پاس ٹاپک ہے کیپٹلائزیشن. کیپٹلائزیشن کا مطلب یہ ہے کہ سینٹینس کے اندر آپ نے ورڈز کو دیکھنا ہے کہ کون سے ورڈز کو آپ نے کیپیٹل لیٹر میں لکھنا ہے اور کون سے کو نہیں لکھنا. یعنی فرسٹ لیٹر آف ایوری سینٹینس, ہر سینٹینس کا جو پہلا لیٹر ہوتا ہے اس کو آپ نے کیپیٹل لیٹر میں لکھنا ہے, ٹھیک ہے. نیمز آف پیپل, لوگوں کے نام جب آئے تو اس کو آپ نے کیپیٹل لیٹر میں لکھنا ہے. پلیسز, کنٹریز اور سٹیز یا پھر ڈیز, ان کے نیمز کو آپ نے کیا کرنا ہے, کیپیٹل لیٹر سے سٹارٹ کرنے ہیں. یہاں پہ ہمارے پاس پہلا سینٹینس ہے, پشاور, لاہور, کوئٹہ اینڈ کراچی آر دا موسٹ فیمس سٹیز آف پاکستان. اب یہاں پہ کیا ہے, پشاور ایک تو ہمارے پاس سٹی ہے, ہم نے کیپٹلائز کرنی ہے, ٹھیک ہے. دوسرا یہاں پہ جو پی ہے یہ سٹارٹنگ لیٹر آف دا سینٹینس ہے, تو یہاں پہ اس پی کو ہم نے کیپٹلائز کرنا ہے. لاہور بھی نیم آف اے سٹی ہے, کیپیٹل میں لکھنا ہے. کوئٹہ بھی, کراچی بھی, ٹھیک ہے. پشاور, لاہور, کوئٹہ اینڈ کراچی آر دا موسٹ فیمس سٹیز آف پاکستان. نیکسٹ جو ہمارے پاس سینٹینس ہے, دا ٹیچر آسکڈ دانش ٹو ریڈ دا لیسن. اب یہاں پہ ٹی جو ہے یہ سٹارٹنگ لیٹر آف دا سینٹینس ہے, اس لیے اس کو آپ نے کیپٹلائز کرنا ہے. اینڈ دین دانش جو ہے یہ ہمارے پاس پراپر ناؤن ہے, ٹھیک ہے, اس کو آپ نے کیپیٹل کے اندر لکھنا ہے. نیچے اگر آپ دیکھیں نیکسٹ سینٹینس ہے, مانو از اے ناٹی کیٹ. اب یہاں پہ ایم کو آپ نے کیپیٹل لکھنا ہے, ٹھیک ہے, جس طرح میں نے لکھا ہے, کیونکہ ایم جو ہے یہ سٹارٹنگ لیٹر آف دا سینٹینس ہے. ہر سینٹینس کو آپ نے کیپیٹل لیٹر سے
स्टार्ट करना है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है वी कैन नॉट गो टू इस्लामाबाद ऑन दिस फ्राइडे। अब यहाँ पे एक तो आपने W को कैपिटलाइज करना है क्योंकि स्टार्टिंग लेटर है, दूसरा आपने I को कैपिटल में लिखना है क्योंकि ये नेम ऑफ सिटी है, तीसरा आपने F को कैपिटल लिखना है, ठीक है, क्योंकि यहाँ ऊपर हमने पढ़ा कि नेम ऑफ डेज़ को आपने क्या करना है, कैपिटल में लिखना है, ठीक है। वी कैन नॉट गो टू इस्लामाबाद ऑन दिस फ्राइडे, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, आसिफ लिव्स इन गिलगित। यहाँ पे आसिफ क्या है, इसको आपने कैपिटल में लिखना है, ठीक है, और गिलगित को आपने कैपिटलाइज करना है, ठीक है। तो ये कैपिटलाइजेशन है। नीचे अगर आप देखिए राइटिंग है, ठीक है। राइटिंग में हमारे पास टॉपिक कौन सा है, लर्निंग टू राइट, रीड द गिवन मल्टी सिलेबिक वर्ड्स। यहाँ पे मल्टी सिलेबिक वर्ड्स हैं। मल्टी सिलेबिक वर्ड का क्या मतलब है, अ वर्ड विच कैरीज मोर देन वन सिलेबल इज कॉल्ड अ मल्टी सिलेबिक वर्ड। वो लफ्ज़ जिसके अंदर एक से ज़्यादा सिलेबल हो, ठीक है, एक से ज़्यादा सिलेबल अगर किसी वर्ड के अंदर मौजूद हो तो उसे हम मल्टी सिलेबिक वर्ड कहेंगे, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल पॉकेट, पॉकेट के अंदर 2 सिलेबल है, ठीक है। पास्ता, पास्ता के अंदर 2 सिलेबल है। बनाना, बनाना के अंदर 3 सिलेबल है लेकिन ऐसे लिखा जाता है, ठीक है, बनाना। आफ्टरनून, इसके अंदर 3 सिलेबल है। सिलेबल क्या होता है, ये मैंने यहाँ पे लिखा है, ठीक है। व्हाट इज़ अ सिलेबल, अ सिलेबल इज़ वन बीट और वन साउंड पार्ट ऑफ अ वर्ड। सिलेबल हमारे पास क्या होता है, ये किसी भी वर्ड का एक साउंड पार्ट होता है, यानी किसी वर्ड को हम प्रोनाउंस करते हैं, उस वर्ड के मुख्तलिफ हिस्से होते हैं। जिस तरह आप यहाँ देखिए ग्रैंड फादर, ग्रैंड फादर वर्ड है, इसकी 3 हिस्से हैं, ग्रैंड फादर, ग्रैंड फादर 3 हिस्से हैं, एक हिस्से को हम सिलेबल कहेंगे, ठीक है। ये एक हिस्सा जो है ये एक सिलेबल है, ये दूसरा सिलेबल है, ये तीसरा सिलेबल है, ठीक है। या इसका डिफिनेशन आप इस तरह कर सकते हैं, वन सिलेबल यूजुअली कंटेन वन वॉवल साउंड। एक सिलेबल के अंदर हमारे पास एक वॉवल साउंड ज़रूर होगा, ठीक है। कंपेनियंस के अंदर 3 सिलेबल है, आप देख सकते हैं हर सिलेबल के अंदर एक जो है वॉवल साउंड ज़रूर होगा। कंपेनियंस, बालून, रेनबो। अब ये हमारे पास क्या है, मल्टी सिलेबिक वर्ड है कि जिसके एक से ज़्यादा सिलेबल्स हो, ठीक है। मेक 8 मल्टी सिलेबिक वर्ड्स ऑफ योर ओन इन योर नोटबुक, पुट अ डॉट बिटवीन सिलेबल्स। आपने क्या करना है, 8 मल्टी सिलेबिक वर्ड्स पर प्रैक्टिस करना है, बनाना है आपने, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्या है टॉपिक, ईच सेंटेंस गिवन बिलो हिज अंडरलाइन वर्ड्स एंड फ्रेजेस, replace each underlined phrase with another word that expresses the same idea and rewrite the sentences in your notebook। यहाँ पे आपको sentences दी है, यहाँ पे words दी है, ठीक है। अब यहाँ पे sentences के अंदर phrases को underline किया है। phrase क्या होता है, phrase हमारे पास एक से ज़्यादा अल्फाज का मजमुआ होता है, ठीक है, कि जिसको हम अल्फाज के साथ वर्ड्स के साथ चेंज रिप्लेस कर सकते हैं विदाउट चेंजिंग द मीनिंग, मीनिंग को चेंज किए बग़ैर। यानी यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस 3 वर्ड्स को चेंज करेंगे एक वर्ड के साथ, मीनिंग सेम रहेगा। किस तरह, हिज अंकल हिज हाउस सिमिलर टू फैसल्स। सिमिलर टू का मतलब लाइक, एक जैसा, ठीक है। यहाँ पे सिमिलर टू फ्रेज़ है, इसको हमने वर्ड के साथ रिप्लेस किया है। दोबारा इस सेंटेंस को हम इस तरह लिखेंगे, हिज अंकल हिज हाउस लाइक फैसल्स, ठीक है। तो ये फ्रेज़ को हमने वर्ड के साथ चेंज किया। आई लव माई ब्रदर एंड सिस्टर, ब्रदर एंड सिस्टर को सिबलिंग्स कहते हैं, ठीक है। आई लव माई सिबलिंग्स। ही बॉट ड्रेसेस विच आर वेरी हाई इन प्राइस, वेरी हाई इन प्राइस का मतलब कि वो महंगे हैं, और कॉस्टली भी महंगे को कहते हैं, ठीक है। ही बॉट ड्रेसेस विच आर कॉस्टली। ही हु क्रिएट्स एवरीथिंग इज़ द क्रिएटर, वो जो सब कुछ बनाता है, अल्लाह की तरफ इशारा है, ठीक है। यानी अल्लाह खालिक है, इज़ द क्रिएटर, वो खालिक है, बनाने वाला है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, राइटिंग है, राइट पैराग्राफ। ये टेस्ट के लिहाज से इम्पोर्टेंट बिल्कुल नहीं है क्योंकि राइटिंग से MCQs नहीं आते। नेक्स्ट हमारे पास यूनिट नंबर 2 है ब्यूटी ऑफ नेचर। ये पोएम है, तो आइए इसके एक्सरसाइज को हल करते हैं। यहाँ पे हमारे पास ओरल कम्युनिकेशन के अंदर जो टॉपिक है, यानी ज़बानी बातचीत के अंदर, वो साइलेंट लेटर्स हैं। साइलेंट लेटर्स हम यूनिट नंबर 1 के अंदर कवर कर चुके हैं। सम वर्ड्स हैव साइलेंट लेटर्स, दे आर स्पेल्ड, उनको हम लिखते हैं, बट नॉट प्रोनाउंस्ड, उनको हम प्रोनाउंस नहीं करते, यानी बोलने के वक़्त हम उनको प्रोनाउंस नहीं करते लेकिन लिखते हैं। दे कैन बी वॉल्स और कॉन्सोनेंट, ये वॉल्स और कॉन्सोनेंट दोनों हो सकते हैं, ठीक है। क्लाइम, क्लाइम के अंदर बी जो है ये हमारे पास साइलेंट है, चढ़ना।
ڈیزائن یہاں پہ جی جو ہے یہ سائلنٹ ہے، نقشہ بنانا، تم بی سائلنٹ ہے، انگوٹھا، نیم کے اندر ای سائلنٹ ہے، نام کو کہتے ہیں، آنیسٹ ایماندار کو کہتے ہیں، ایچ سائلنٹ ہے، آٹم خزاں کو کہتے ہیں، یہاں پہ ان سائلنٹ ہے، ریپ کہتے ہیں لپیٹنا، ڈبلیو سائلنٹ ہے، کرنل کے اندر او سائلنٹ ہے، ٹھیک ہے، فاسن باندھنا، ٹی سائلنٹ ہے، ناک کے سائلنٹ ہے، دستک دینا، آفن اکثر، ٹی سائلنٹ ہے، گائیڈ کے اندر یو سائلنٹ ہے، رہنما کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نیچے ہمارے پاس جو ٹاپک ہے وہ ہے لرننگ ٹو اسپیک، یہ اسپیکنگ پریکٹس ہے، اور اس کے نیچے ہمارے پاس جو ٹاپک ہے وہ ہے ٹرانزیشنل ڈیوائسز، یہ انتہائی امپورٹنٹ ہے، یہاں سے اس کا بیس ہے، ٹھیک ہے۔ ٹرانزیشنل ڈیوائسز کیا ہوتے ہیں آگے جا کے ہم ڈیٹیل سے اس کو سمجھنے والے ہیں، لیکن بنیاد بیس ہم یہاں سے سیکھیں گے۔ ٹرانزیشنل ڈیوائسز کو ہم کنیکٹرز بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ٹرانزیشنل ڈیوائسز آر ورڈز اور فریزز دیٹ ہیلپ کیری اے تھاٹ فرام ون سینٹینس ٹو اندر، فرام ون پیراگراف ٹو اندر۔ ٹرانزیشنل ڈیوائسز کو ہم کنیکٹرز اس لیے کہتے ہیں کیونکہ یہ کنیکٹ کرتے ہیں، ایک سینٹینس کو دوسری سینٹینس کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں، ایک پیراگراف کو دوسرے پیراگراف کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں۔ ہم جب ایسے لکھتے ہیں یا پیراگراف لکھتے ہیں تو اسی کے اندر پیراگراف میں ہم یہ کرتے ہیں کہ ایک پیراگراف سے دوسرے پیراگراف میں ہم جمپ نہیں مارتے، بلکہ ہر ایک پیراگراف ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ ہوتا ہے۔ یا جب ہم پیراگراف لکھتے ہیں تو پیراگراف کے اندر سینٹینسز کو ہم بے ترتیب سے نہیں لکھتے، ہم سینٹینسز کو سیکوینس وائز لکھتے ہیں، اور ہر ایک سینٹینس ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اور جس کے ذریعے سے ہم کنیکٹ کرتے ہیں سینٹینسز کو یا پیراگراف کو، اسے ہم ٹرانزیشنل ڈیوائسز یا پھر کنیکٹرز کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ون ڈے ماہنور واز پلینگ ان اے پارک ود ہر فرینڈز، شی نوٹسڈ دیٹ پیپل ور پلکنگ فلاورز، killing the insects and making the park dirty۔ اب یہاں پہ یہ ہمارے پاس پیراگراف ہے، ٹھیک ہے۔ اس پیراگراف میں آئیے دیکھتے ہیں کہ کس طرح ٹرانزیشنل ڈیوائسز کو استعمال کر کے اس پیراگراف کے سینٹینسز کو آپس میں کنیکٹ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو ایک دن ماہنور جو تھی وہ پارک میں کھیل رہی تھی اپنے دوستوں کے ساتھ، اور انہوں نے نوٹس کیا کہ لوگ پھول توڑ رہے تھے، پلکنگ فلاورز، پھول توڑ رہے تھے، انسیکٹس کو مار رہے تھے اور پارک کو گندا کر رہے تھے، ٹھیک ہے۔ شی واز دیئر فور ویری اپسیٹ، وہ اس لیے اپسیٹ تھی، خفا تھی، دیئر فور لہٰذا، اس لیے، یعنی یہاں پہ ریزن ملا ہے آپ لوگوں کو کہ وہ کس لیے اپسیٹ تھی، اس لیے وہ اپسیٹ تھی کہ لوگ یہ کام کر رہے تھے، ٹھیک ہے۔ شی وانٹڈ ٹو سیو انسیکٹس اینڈ دا انوائرمنٹ، وہ حشرات کو اور ماحول کو سیو کرنا چاہتی تھی، بٹ could not think of any idea، لیکن وہ کوئی خیال نہ سوچ سکی۔ یہاں پہ سینٹینس کا جو یہ پارٹ ہے could not think of any idea، اس پارٹ کو اور سینٹینس کا جو یہ پارٹ ہے، ان دونوں پارٹس کو ملایا ہے بٹ نے، ٹھیک ہے۔ شی وانٹڈ، وہ چاہتی تھی کہ وہ انسیکٹس اور انوائرمنٹ کو بچائے، لیکن وہ کوئی خیال نہ سوچ سکی، ٹھیک ہے۔ اب آگے اس نے کیا کیا، کنسیکوینٹلی، نتیجتاً، اس کے نتیجتاً اس نے کیا کیا پھر، شی وینٹ ٹو ہر مادر ٹو آسک فار ہیلپ، وہ اپنی ماں کے پاس گئی ہیلپ کے لیے، مدد کے لیے، کیونکہ وہ خود کوئی خیال نہ سوچ سکی۔ ہر مادر ٹولڈ ہر ٹو میک اے کلرفل چارٹ اباؤٹ دا امپورٹینس آف پلانٹس، ٹریز، انسیکٹس اینڈ برڈز، لیکن اس کی ماں کے پاس یہ آئیڈیا تھا، ٹھیک ہے۔ ہر مادر ٹولڈ ہر ٹو میک اے کلرفل چارٹ، کہ آپ کیا کریں، ایک کلرفل چارٹ بنائیں، کس چیز کے بارے میں، امپورٹینس آف پلانٹس، امپورٹینس آف ٹریز، امپورٹینس آف انسیکٹس، امپورٹینس آف برڈز، اس کے بارے میں آپ ایک کلرفل چارٹ بنائیں، ٹھیک ہے۔ اٹ واز انڈیڈ اے ویری گڈ آئیڈیا ٹو گیٹ ایوری ونز اٹینشن، یہ یقیناً حقیقت میں یہ ایک اچھا آئیڈیا تھا کہ آپ ہر کسی کی توجہ کو اپنی طرف کھینچیں۔ مور اوور، مزید یہ کہ ہر فرینڈز آمنہ اینڈ سالمہ آلسو ہیلپ ہر، ان کی جو دوست تھی انہوں نے بھی ان کی مدد کی۔ They made many charts together and put them up all over the garden، انہوں نے کئی چارٹس بنائے اور گارڈن میں لگائیں۔ They also gave the charts to their neighbors، پڑوسیوں کو بھی دیے۔ As a result people stopped plucking flowers and making the park dirty۔ As a result، پھر اس کے نتیجے میں کیا ہوا، اس کے نتیجے میں یہ ہوا کہ لوگوں نے پھول توڑنا چھوڑ دیا اور پارک کو گندا کرنا چھوڑ دیا۔ یعنی آپ نے دیکھا کہ اس پیراگراف کو کتنے ترتیب سے انہیں ٹرانزیشنل ڈیوائسز نے آپس میں کنیکٹ کیا ہے، ٹھیک ہے۔ پہلے یہ سینیریو بتایا کہ لوگ پھول توڑ رہے تھے، انسیکٹس مار رہے تھے، پارک کو گندا کر رہے تھے، دیئر فور لہٰذا، اس لیے وہ اپسیٹ تھی، اور پھر وہ اپنے ماں کے پاس گئی،
ٹھیک ہے، وہ خود اپنا خیال نہ سوچ سکی لیکن اسے روکنا چاہتی تھی، بٹ استعمال ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور کیونکہ یہاں پہ کیا ہے، تضاد ہے، کنسیکوینٹلی اس کے نتیجے میں وہ اپنی ماں کے پاس گئی اور پھر ماں نے کہا کہ کلرفل چارٹ بنائیں، ٹھیک ہے۔ مزید یہ کہ ان کے جو دوست تھے انہوں نے بھی ہیلپ کی اور اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ لوگوں نے فلاورز توڑنا اور پارک کو گندا کرنا چھوڑ دیا، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ جو ہمارے پاس ٹاپک ہے یہ ہمارے پاس فل ان دا بلینکس ہے، ٹھیک ہے۔ یہ جو پوئم ہے یہ لکھا ہے کرسٹینا روزیٹی نے، ٹھیک ہے۔ اس نے لکھا ہے اے کیٹرپلر از ان انسیکٹ، انسیکٹ آئی سے شروع ہوا ہے تو آپ نے ان لگانا ہے۔ نیکسٹ ہے دا کیٹرپلر از واکنگ ٹو دا شیڈی لیف، شیڈی لیف، یہ کانٹیکسٹ اس کا پوئم کے ساتھ ہے کہ وہ کہاں جا رہا تھا۔ ایٹ دا اینڈ دا کیٹرپلر بیکمز اے بٹرفلائی، کیٹرپلر سے بٹرفلائی بنتا ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس جو ٹاپک ہے وہ ہے ووکیبلری بلڈنگ۔ ووکیبلری بلڈنگ میں ہمارے پاس ہے فری، فری کہتے ہیں کورڈ ود فر، یعنی روئی دار گنے بالوں والا۔ سٹاک، سٹاک کہتے ہیں دا مین اسٹیم آف اے پلانٹ، تنا جسے ہم تنا کہتے ہیں۔ ہور، ہور کہتے ہیں ٹو ریمین ان ون پلیس ان ایئر، ایک جگہ ہوا میں منڈلانا۔ ٹوڈ، ٹوڈ کہتے ہیں اے کائنڈ آف فراگ ود اے شارٹر لیگ اینڈ ڈرائر اسکن، یہ ایک قسم کا فراگ ہوتا ہے کہ جس کا شارٹر لیگ، جس کے پاؤں جو ہیں وہ شارٹ ہوتے ہیں اور اسکن جو ہے وہ ڈرائی خشک ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہے اسپائی، ٹو واچ اینڈ ایگزامن سیکریٹلی، جاسوسی کرنا، نگرانی کرنا، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہمارا ٹاپک ہے رائمنگ ورڈز۔ رائمنگ ورڈز کیا ہوتے ہیں؟ ان کو ہم شاعری میں استعمال کرتے ہیں، ایسے الفاظ کہ جو لائن کے آخر میں آتے ہوں، ٹھیک ہے، اور جن کا جو پروننسیشن ہو، آواز ہو، وہ سیم ہو، ٹھیک ہے۔ A little seed for me to sow, a little soil to grow، یہاں پہ sow اور grow سیم ہے، ٹھیک ہے۔ A little hole, a little pit, a little wish and that، a little sun, a little shower, a little while and then flower۔ اب یہاں پہ sow، grow، pit، that، shower، flower، یہ سیم ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس expressing likes and dislikes, needs, feelings and opinions، ان کا جو تعلق ہے یہ ہمارے پاس ڈائلاگ سے ہے، ٹھیک ہے، تو ڈائلاگ ٹیسٹ میں نہیں آتا۔ نیکسٹ جو ہمارے پاس ٹاپک ہے فل ان دا مسنگ لیٹرز ٹو کمپلیٹ دا ورڈز، یہاں پہ ورڈز دی ہے جس کے اندر مسنگ لیٹرز ہے، آپ نے مسنگ لیٹرز کو پٹ کر کے ان ورڈز کو آپ نے کمپلیٹ کرنے ہیں۔ جس طرح کیٹرپلر، کیٹرپلر کے اندر ای اور اے مسنگ تھی، سٹاک کے اندر ال، ہاور کے اندر ایچ، پرے کے اندر ای اور اسپن کے اندر آئی۔ اسپن کہتے ہیں گھمانا، پرے شکار کو کہتے ہیں، ہاور منڈلانا یعنی ہوا میں کسی چیز کا منڈلانا، سٹاک کہتے ہیں تننے کو، ٹھیک ہے۔ کیٹرپلر تتلی کا بچہ، یعنی تتلی کا جو بچہ ہوتا ہے اسے ہم کیٹرپلر کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ جو ہمارے پاس ٹاپک ہے وہ ہے کلیکٹیو ناؤنز، گرامر سے یہ ٹاپک ہے۔ کلیکٹیو ناؤنز کیا ہوتے ہیں؟ A collective noun refers to a group of people or things taken as whole۔ جس طرح نام سے ظاہر ہے collective noun یعنی کلیکشن کو، مجموعے کو، جب چیزوں کا، لوگوں کا یا پھر جانوروں کے مجموعے کو ہم as a whole ایک نام دیں تو اسے ہم collective noun کہتے ہیں۔ فار ایگزامپل a team of players یعنی کھلاڑیوں کے مجموعے کو ہم ٹیم کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب زیادہ کھلاڑی ہوں اسے ہم ایک نام دیں ٹیم تو وہ ہمارے پاس کلیکٹیو ناؤن بن جاتا ہے۔ اے ہرڈ آف ڈیئر، ڈیئر جانور ہے تو جانوروں کے گروپ کو ہم ہرڈ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اے سوارم آف بیز، بیز وہ مکھی ہوتے ہیں جو شہد بناتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب وہ اکٹھا ہوتے ہیں کلیکشن بن جاتا ہے، مجموعہ بن جاتا ہے تو اس مجموعے کو ہم سوارم کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب آئیے یہاں پہ مزید ایگزامپلس دیکھتے ہیں جو سینٹینسز کی صورت میں دی ہے۔ اے کراؤڈ آف پیپل، لوگوں کے مجموعے کو ہم کراؤڈ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ کراؤڈ یہاں پہ کیا ہے؟ کلیکٹیو ناؤن ہے، ٹھیک ہے۔ شی براٹ اے بوکوے آف فلاورز، فلاورز یعنی پھولوں کے مجموعے کو ہم بوکوے کہتے ہیں، بوکوے کلیکٹیو ناؤن ہے۔ اے فلٹر آف بٹرفلائز، جب زیادہ بٹرفلائز اکٹھا ہوتے ہیں ان کے گروپ کو ہم فلٹر کہیں گے، ٹھیک ہے۔ اے فلاک آف برڈز، جو پرندوں کا گروپ ہوتا ہے اسے ہم فلاک کہتے ہیں۔ اے کلاس آف اسٹوڈنٹس یعنی جو اسٹوڈنٹس کا گروپ ہوتا ہے اسے ہم کلاس کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کراؤڈ، بوکوے، فلٹر، فلاک، کلاس، یہ ہمارے پاس کلیکٹیو ناؤنس ہے، ٹھیک ہے۔
नीचे हमारे पास क्या है, मेक सेंटेंसेस ऑफ योर ओन यूजिंग द गिवन कलेक्टिव नाउन्स। अब यहाँ पे जो कलेक्टिव नाउन्स है हमारे पास, जिस तरह फ्लीट है, ठीक है, यहाँ इनको आपने अपने सेंटेंसेस में इस्तेमाल करना है प्रैक्टिस के तौर पर, ठीक है, इस पर आपने प्रैक्टिस करना है। फ्लीट किसे कहते हैं, बहरी जहाज़ों का बेड़ा, यानी बहरी जहाज़ जब इकट्ठा होते हैं ज़्यादा तो उसे हम फ्लीट कहते हैं, ठीक है। क्लस्टर किसे कहते हैं, गुच्छा यानी जरमट को। टीम किसे कहते हैं, जमात को। प्राइड किसे कहते हैं, शेरों का होल, यानी बहुत ज़्यादा शेर जब इकट्ठा होते हैं, शेरों का, लायंस का जब ग्रुप होता है तो उसे हम प्राइड कहते हैं। हर्ड किसे कहते हैं, रेवड़ को कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आर्टिकल्स का एक और रूल है, आइए इस रूल को समझते हैं कि ये क्या कहता है, ठीक है। सम वर्ड्स हैव इनिशियल कॉन्सोनेंट्स व्हिच आर नॉट प्रोनाउंस्ड। कुछ ऐसे वर्ड्स हमारे पास होते हैं कि जिनके इनिशियल कॉन्सोनेंट्स होते हैं, जो स्टार्ट कॉन्सोनेंट लेटर से होते हैं, लेकिन वो प्रोनाउंस नहीं होते, साइलेंट होते हैं। फॉर एग्जांपल डब्ल्यू इन राइट। अब राइट के अंदर जो डब्ल्यू है ये कॉन्सोनेंट है, लेकिन ये प्रोनाउंस नहीं होता। राइट जो है ये आर से स्टार्ट होता है प्रोनाउंसिएशन में। के इन नील, एच इन ऑनेस्ट। We put articles a or n with those words by focusing on the second letter. हम यहाँ पे इन अल्फाज के साथ जब a और n का इस्तेमाल करते हैं तो हम फोकस करते हैं सेकेंड लेटर पर, क्योंकि फर्स्ट वन हमारे पास साइलेंट होता है। जिस तरह यहाँ पे है ऑनेस्ट गर्ल। अब ऑनेस्ट के अंदर एच जो है ये साइलेंट है, ठीक है, तो हम सेकेंड लेटर को देखेंगे, ये वॉवल साउंड प्रोड्यूस करता है, तो हमने यहाँ पे एन का इस्तेमाल करना है, ठीक है। रेपर के अंदर डब्ल्यू जो है ये साइलेंट है, तो आपने आर के ऊपर फोकस करना है। आर जो है कॉन्सोनेंट है, आपने ए लगाना है। जिस तरह नाइफ के अंदर एन कॉन्सोनेंट है तो आपने ए लगाना है। आवर के अंदर एच साइलेंट है, ओ से शुरू होता है, जो कि वॉवल साउंड प्रोड्यूस करता है, तो आपने यहाँ पे इन का इस्तेमाल करना है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास जो टॉपिक है, राइट ए इन और दी टू कंप्लीट द पैराग्राफ, यानी ये पैराग्राफ दिया है छोटा सा, यहाँ पर आपने आर्टिकल्स को लेके प्रैक्टिस करना है। अक्सा बाट इन एप्पल, इन एप्पल है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे वॉवल साउंड है। इन ऑरेंज अगेन वॉवल साउंड है। एंड अ सैंडविच, यहाँ पे आ इसलिए आया है क्योंकि यहाँ पे कॉन्सोनेंट साउंड है। फॉर लंच टुडे शी कट द फ्रूट्स विद अ नाइफ, आपने सेकेंड लेटर को देखना है, ठीक है, जो कि कॉन्सोनेंट है, ए का इस्तेमाल करना है। दे वर फ्रॉम हर ओन गार्डन, द फ्रूट्स एंड द वेजिटेबल इन हर गार्डन और ऑलवेज वेरी फ्रेश। अब यहाँ पे फ्रूट्स एंड वेजिटेबल की बात हुई है, यहाँ पे दोबारा बात हो रही है उनके बारे में, ठीक है, तो आप लोगों को पता है कि कौन से फ्रूट्स और कौन से वेजिटेबल की बात हो रही है। यहाँ पे जो फ्रूट्स और वेजिटेबल है वो पार्टिकुलर बन गए, ख़ास बन गए, आप जान गए कि कौन से फ्रूट्स और कौन से वेजिटेबल की बात हो रही है, ठीक है, तो इसलिए यहाँ पे दी का इस्तेमाल हुआ है। नेक्स्ट जो हमारे पास है एडजेक्टिव्स ऑफ ऑरिजिन। एडजेक्टिव्स ऑफ ऑरिजिन क्या होते हैं? इन एडजेक्टिव ऑफ ऑरिजिन डिस्क्राइब वेयर समथिंग कम्स फ्रॉम। एडजेक्टिव ऑफ ऑरिजिन हमें ये बताता है कि कोई चीज़ कहाँ से आया है, ताल्लुक़ कहाँ से है किसी चीज़ का। फॉर एग्ज़ाम्पल चाइनीज़, टर्किश एट्सेट्रा। कोई चीज़ अगर चाइना से आया है तो हम कहेंगे कि ये चीज़ चाइनीज़ है, ठीक है। फॉर एग्ज़ाम्पल शाजिया लाइक्स टू ईट ऑस्ट्रेलियन एप्पल्स, वो एप्पल्स जो ऑस्ट्रेलिया से आए हैं, जिसका ताल्लुक़ ऑस्ट्रेलिया से हो। ही हैज़ बॉट अ न्यू इटालियन कार, इटालियन कार वो कार जिसका ताल्लुक़ इटली से हो। पाकिस्तानी कल्चर इज़ अ डाइवर्स कल्चर, वो कल्चर कि जिसका ताल्लुक़ पाकिस्तान से हो। माहा वांट्स टू बाय अ ब्यूटीफुल मुल्तानी ड्रेस, कौन सा ड्रेस? मुल्तानी ड्रेस, जिसका ताल्लुक़ मुल्तान से हो, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्या है? नाउ यूज़ द गिवन एडजेक्टिव्स ऑफ ओरिजिन इन सेंटेंसेस ऑफ योर ओन इन योर नोटबुक। अब यहाँ पे एडजेक्टिव्स दी है, इनको आपने क्या करना है? ब्रिटिश, कैनेडियन, पाकिस्तानी, अमेरिकन, स्पेनिश, यहाँ इन एडजेक्टिव्स को आपने अपने सेंटेंसेस में इस्तेमाल करने हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है कैपिटलाइजेशन। कैपिटलाइजेशन के अंदर आपने क्या करना है? री राइट द गिवन पैराग्राफ, इस पैराग्राफ को आपने दोबारा लिखना है इन योर नोटबुक। यूज़ करेक्ट कैपिटलाइजेशन। कैपिटलाइजेशन हम पढ़ चुके हैं पहले यूनिट में। कैपिटलाइजेशन के अंदर ये होता है कि पहली बात आपने हर सेंटेंस के स्टार्टिंग लेटर को कैपिटल करना है, ठीक है। यहाँ पे मोहसिन कैपिटल हो जाएगा, यहाँ पे दूसरा सेंटेंस है तो सादिया का इस कैपिटल हो जाएगा, यहाँ पे बन्नी कैपिटल हो जाएगा, ठीक है, बी, और यहाँ पे मिस्टर का एम जो है ये कैपिटल हो जाएगा, यहाँ पे ही जो है ये कैपिटल हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले तो आपने सेंटेंसेस का स्टार्ट लेटर कैपिटल करना है। दूसरा आपने प्रॉपर नाउन को देखना है, यानी नेम ऑफ प्लेसेस, फैसलाबाद को आपने क्या करना है? कैपिटलाइज करना है। मोहसिन प्रॉपर नाउन है, इसको आपने कैपिटलाइज करना है। माहा को आपने कैपिटलाइज करना है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्या है? यहाँ पे मोहसिन रेबिट है
ٹھیک ہے، اس کو آپ نے کیپٹلائز کرنا ہے۔ نیکسٹ یہاں پہ محسن's فادر ہے، اس کو آپ نے کیپٹلائز کرنا ہے۔ تو یہ چیزیں آپ نے کیپٹلائزیشن میں دیکھنی ہے، ٹھیک ہے، کہ ہر سینٹینس کیپیٹل لیٹر سے سٹارٹ ہوتا ہے۔ نیم آف پلیسز، پیپل، سٹیز، ڈیز، ان کو آپ نے کیپٹلائز کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ ہمارے پاس رائٹنگ ہے، جو کہ ٹیسٹ کے لحاظ سے امپورٹنٹ نہیں ہے۔ یہاں پہ اگر میں آپ کو بتاؤں پھر بھی دا مین آئیڈیا آف اے پیراگراف از کالڈ ٹاپک سینٹینس، یعنی ٹاپک سینٹینس کے بارے میں بتایا ہے، ٹھیک ہے، کہ پیراگراف کا جو ٹاپک سینٹینس ہے وہ کیا ہوتا ہے۔ مین آئیڈیا پیراگراف کا ٹاپک سینٹینس کے اندر ہوتا ہے، ٹھیک ہے، یعنی کسی بھی پیراگراف کے آپ نے ٹاپک سینٹینس کو پڑھنا ہے، ٹاپک سینٹینس سے آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ پیراگراف کس بارے میں ہے۔ Other sentences in a paragraph support the topic sentence. These are called supporting details. جب آپ ٹاپک سینٹینس لکھتے ہیں تو بقیہ پیراگراف کے اندر آپ جتنی بھی سینٹینسز لکھتے ہیں اسے ہم سپورٹنگ ڈیٹیلز کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ اس ٹاپک سینٹینس کو سپورٹ کرتے ہیں، یعنی ایک پیراگراف کے اندر ہم ایک ہی ٹاپک کے بارے میں بات کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب آپ ٹاپک سینٹینس پڑھتے ہیں تو آپ کو اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ پیراگراف کس ٹاپک کے بارے میں ہے، پھر اس ٹاپک کے اندر آپ جتنی بھی سینٹینسز لکھیں گے وہ اسی ٹاپک سے ریلیٹڈ ہونے چاہیے، ٹھیک ہے۔ فار ایگزامپل نیچر از اے بلیسنگ اینڈ اے گفٹ فرام اللہ سبحانہ و تعالی فار اس۔ اب یہاں پہ نیچر کے بارے میں بات ہوئی ہے کہ نیچر جو ہے یہ ایک گفٹ ہے اللہ کی طرف سے ہمیں۔ اب یہاں پہ یہ جو سپورٹنگ ڈیٹیلز ہے، یہ جتنی بھی سینٹینسز ہے یہ نیچر کے بارے میں ہونے چاہیے، ٹھیک ہے۔ نیچر از میڈ آف ایوری تھنگ، یہ ہے، ٹھیک ہے۔ دوسری سینٹینس اگر آپ یہاں پہ دیکھیں، یہاں پہ ہے دے ہیلپ اس بریتھ اینڈ گیٹ فوڈ واٹر ایٹسٹرا، یہاں پہ کیا ہے، نیچر کے بارے میں بات ہو رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، ٹاپک سینٹینس کو آپ نے پڑھنا ہے اور ٹاپک سینٹینس سے آپ نے مین آئیڈیا لینا ہے پیراگراف کے بارے میں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ہمارا لیکچر نمبر 2 تھا پی ایس ٹی اینڈ سی ٹی پریپریشن کا، کہ جس میں ہم نے یونٹ نمبر 1 اینڈ یونٹ نمبر 2 کور کیے۔ ملتے ہیں کل ایک نیو لیکچر کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔